बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, अमेरिका ने कुछ ममालिक से जो मदद मांगी वहाँ से अब साफ इनकार आना शुरू हो गया है। नेटो ने भी कोई मुस्बत जवाब नहीं दिया। नेटो में बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जिनको बराह रास्त डोनाल्ड ट्रंप ने नाम लेकर नहीं पुकारा, लेकिन उन लोगों ने अब जवाब देना शुरू कर दिया। खास तौर पे जापान ने, ऑस्ट्रेलिया ने, इंग्लैंड ने, चीन ने और जर्मनी ने इनकार कर दिया। ये बड़े मुल्क हैं, ताकतवर मुल्क हैं। इन्होंने साफ कहा जनाब कि हम तो ये लड़ाई के अंदर नहीं आना चाहते और हम अपने बहरी जहाज नहीं भेजेंगे। इसमें जो जापान के वजीर दिफा हैं उनका स्टेटमेंट बड़ा अहम है। उन्होंने कहा कि ट्रंप यूरोप से ऐसी क्या तवक्को रखते हैं जो ताकतवर अमेरिकी बहरिया नहीं कर सकती। यानी आपकी बहुत ताकतवर अमेरिकी बहरिया है, वो अगर काम नहीं कर पा रहे तो यूरोप से आप क्या तवक्को रखते हैं। ईरान जंग हमारी जंग नहीं है, ना ही हमने उसे शुरू किया है। जंग में शामिल नहीं होंगे, ये जर्मन वजीर दिफा स्टेटमेंट दे चुके हैं और डोनाल्ड ट्रंप को ये दो टोक जवाब उन्होंने दिया है। ऑस्ट्रेलिया, आपको पता है, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया और एक अमेरिका, ये चार मुल्क एक क्वाड के मेंबर हैं और ये इनका बहरिया का एक बड़ा जबरदस्त इत्तेहाद भी है। अब इसमें अमेरिका जंग लड़ रहा है, भारत ने अपने ऑयल टैंकर निकलवा लिए हैं सौदेबाजी करके ईरान के साथ, जबकि जापान ने इनकार कर दिया, ऑस्ट्रेलिया ने भी इनकार कर दिया। ये इस लड़ाई का हिस्सा नहीं बन रहे। ज्यादातर मुल्क खामोश है, लेकिन जो मुल्क भी बोलता है, इंग्लैंड ने कहा कि वो इस लड़ाई का हिस्सा नहीं बनना चाहते। बरतानवी वजीर आजम ने कहा कि ये मुश्किल सूरत हाल है और ये लड़ाई के जरिए से हल नहीं होगी, इसको बातचीत भी करनी पड़ेगी। और उन्होंने ये भी कहा कि तेल की कीमतों पर असरअंदाज हो रहा है मामला, महंगाई बढ़ेगी और इस सूरत हाल को हल होना चाहिए, लेकिन ये जंग आसान नहीं है, लड़ाई आसान नहीं है। फिर उन्होंने ये कहा वो इस लड़ाई का हिस्सा नहीं बनना चाहते। देखिए, बहुत सारे ममालिक का ना अमेरिका के ऊपर एतबार आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप एक आलमी किस्म की तन्हाई का शिकार हो रहे हैं, जो उनकी सियासी शख्सियत को और उनके किरदार को डैमेज कर रहा है। अमेरिका में उन्हें बहुत बुरी तरह डैमेज हो रहा है। यानी अमेरिकन हमेशा से ये सोचते हैं कि वो दुनिया को लीड कर रहे हैं। जो भी अमेरिकन प्रेसिडेंट कहता है, दुनिया पीछे चलना शुरू हो जाती है। लेकिन बड़े लंबे अरसे के बाद, बल्कि तारीख में हम पहली मरतबा देख रहे हैं, हालिया तारीख में, कि एक अमेरिकी सदर है, वो एक फैसला करता है, पूरी दुनिया पीछे से निकल जाती है। तो अमेरिका के अंदर भी इस बात को बहुत मायूसी से देखा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप की शख्सियत की वजह से या उनके कारनामों की वजह से आज दुनिया अमेरिका के पीछे खड़ी नहीं हो रही। और ये बात अमेरिकन बहुत माइंड करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप पॉलिटिकली बहुत बुरी तरह अमेरिका में डैमेज हुए हैं। अब इसमें पाकिस्तान और भारत जैसे ममालिक वो खामोशी से ईरान के साथ बातचीत करके अपने तेल के टैंकर निकलवा रहे हैं। अभी एक पाकिस्तानी टैंकर निकला तेल का, ये तफसीलात में आपके सामने रख देता हूँ। ये ब्लूमबर्ग की एक ताज़ा रिपोर्ट है और उसमें यह बताया गया कि खाम तेल से लदा हुआ एक ऑयल टैंकर आबनाए हुर्मुज को क्रॉस करके पाकिस्तान की तरफ रवाना हो गया है। ब्लूमबर्ग ने आज पीर वाले दिन ये रिपोर्ट दी है और उसमें उन्होंने ये कहा कि जहाज़ों की नकलो हरकत को, उसका डाटा जो है उसको नोट किया जा रहा है और पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कारपोरेशन के जेरे कंट्रोल एक ऑयल टैंकर जिसको कराची जाना है, ये एतवार के रोज खतरात से भरपूर इलाकों का सफर करते हुए आबनाए हुर्मुज को अबूर कर गया। और ये अब जनाब पाकिस्तान के परचम बरदार ये टैंकर जो है ये अब पाकिस्तान की हदूद के अंदर दाखिल हो जाएगा और ये पाकिस्तान को तेल मिल गया। यानी आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान ने भी ईरान से बात करके अपना तेल मंगवा लिया, भारत ने भी ये कर लिया, बांग्लादेश ने भी ये कर लिया, वियतनाम ने तो इमदाद भिजवा दी ईरान को, उनका तेल भी चला जाएगा। तो ईरान कई ममालिक को तेल के टैंकर ले जाने दे रहा है, लेकिन अमेरिका की मर्जी से नहीं, अपनी मर्जी से। चाइना का तेल लगातार गुजर रहा है आबनाए हुर्मुज में से। अब कई यूरोपीय ममालिक भी ईरान के साथ राब्ते कर रहे हैं और वो उनसे कह रहे हैं कि चलें ऑयल आने दें, कंटेनर आने दें, तजारत करने दें। तो ईरान अपनी शराइत के ऊपर ये रास्ते खोल रहा है। यानी आज आबनाए हुर्मुज को खुलवाने के लिए दुनिया डोनाल्ड ट्रंप के बेहतरीन हथियारों की तरफ नहीं देख रही, दुनिया डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका की तरफ नहीं देख रही कि आबनाए हुर्मुज को खोला जाए, बल्कि दुनिया ईरान के साथ बातचीत कर रही है। ये बहुत बड़ी तब्दीली है। अब ट्रंप की हालत ऐसी है कि उनके बारे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वीडियोस बनाई जा रही हैं। अमेरिका के अंदर मजाक उड़ रहा है, पूरी दुनिया में, यूरोप में सोशल मीडिया के ऊपर भरमार है ऐसी वीडियोस की जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए बनाई गई है। यानी एक वीडियो में देख रहा था, डोनाल्ड ट्रंप सड़क पे खड़ा है, हाथ में उसने बोर्ड पकड़ा हुआ है जिसमें लिखा हुआ हेल्प मी ओपन हुर्मुज, साथ ईरान का झंडा भी बना हुआ है कि मेरी मदद करो, मैंने आबनाए हुर्मुज खुलवानी है। और उस सड़क के ऊपर से मुख्तलिफ लीडर्स गाड़ियों में गुजर रहे हैं। पहले दिखाया जनाब फ्रांस और बरतानिया के लीडर गुजरे, उन्होंने घास ही नहीं डाली। फिर जनाब जापान और कोरिया के लीडर गुजरे, उन्होंने भी घास नहीं डाली। फिर दिखाया जनाब वो गुजर गए वहां से रशिया और नॉर्थ कोरिया, उन्होंने तो घास क्या डालनी थी, वो कीचड़ उछाल के चले गए डोनाल्ड ट्रंप पे। और वीडियो के एंड में डोनाल्ड ट्रंप कहता है जी कि व्हाई नोबडी हेल्प मी टू ओपन हुर्मुज, कि मेरी मदद कोई क्यों नहीं कर रहा।
تو ڈونلڈ ٹرمپ نا اکیلا پڑنا شروع ہو گیا عالمی سطح پہ. اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اکیلا کیا نیتن یاہو نے. یہ امریکنز مانتے ہیں, وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم پھنس گئے, یہ لڑائی ہماری تھی نہیں. یہاں پہ عالمی سطح پہ اب ایک چیز کو سب تسلیم کرنا شروع ہو گئے ہیں. تمام میڈیا کے لوگ, تمام جتنے بھی تجزیہ کار ہیں, وہ یہ بات کر رہے ہیں, امریکن سب سے زیادہ یہ بات کر رہے ہیں کہ نیتن یاہو نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اس بات کا یقین دلایا تھا کہ جس وقت خامنئی کو مار دیا جائے گا, یعنی اس نے کہا تھا کہ خامنئی کو مار دو, باقی سب آسان ہو جائے گا, عوام خود ہی رجیم تبدیل کر دیں گے ایران کے اندر. یہ نیتن یاہو نے ڈونلڈ ٹرمپ کو یقین دلایا تھا. اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اس لیے بھی یقین آ گیا, کچھ عرصہ پہلے ایران میں کچھ مظاہرے بھی ہو رہے تھے, لوگ بھی ہلاک ہوئے تھے, تو بڑی عجیب و غریب صورتحال تھی. تو اب آیت اللہ خامنئی کو شہید کرنے کے بعد 3 ہفتے ہونے والے ہیں, اور ان 3 ہفتوں میں آیت اللہ خامنئی کے بعد جس ایران نے بکھرنا تھا, جہاں پہ رجیم تبدیل ہونا تھا, جہاں پہ عوام نے سڑکوں پہ آ جانا تھا, وہاں پہ عوام آیت اللہ خامنئی کے حق میں سڑکوں پہ آ گئے. اور اس کے علاوہ اب تک ایران کوئی 1200 سے زیادہ میزائل داغ چکا ہے اس انسیڈنٹ کے بعد, اور 3000 سے زائد, لگ بھگ 3300 سے زائد ڈرون بھی ایران نے مارے ہیں پورے ریجن میں, خاص طور پہ اسرائیل پہ اور امریکی اڈوں پہ. تو جس ایک انسیڈنٹ کے بعد نیتن یاہو نے یہ وعدہ کیا تھا اور دعویٰ کیا تھا کہ خامنئی کو مار دو, سب کنٹرول میں آ جائے گا, خامنئی کی شہادت کے بعد سب کچھ کنٹرول سے نکل گیا. تو امریکہ کی اور نیتن یاہو کی اسیسمنٹ غلط تھی, اور نیتن یاہو نے امریکہ کو پھنسا دیا ایک دلدل کے اندر, جہاں سے امریکہ یہ چاہتا ہے یا تو وہ باہر آ جائے یا باقی لوگ بھی امریکہ کے ساتھ اس کے اندر پھنس جائیں. اب نیتن یاہو کی ایک نئی ویڈیو آئی تھی, وہ آپ نے دیکھی ہوگی, کافی شاپ کے اندر کافی پکڑ کے, کافی پیتے ہوئے اپنی انگلیاں بھی چیک کروا رہا ہے کہ میری انگلیاں 6 نہیں ہیں, 5 ہیں. تو کیا وہ ویڈیو ٹھیک ہے؟ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا جو ٹول ہے گراک, اس میں جب ڈالا گیا تو اس نے بتایا یہ ڈیپ فیک ہے. این ڈی ٹی وی نے اس کو رپورٹ کیا ہے, اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہوز نیو ویڈیو انڈر اسکروٹنی, یعنی نئی ویڈیو جو ہے وہ بھی اسکروٹنی میں آ گئی ہے, اور گراک نے کہا کہ یہ ڈیپ فیک ہے. بہت سارے لوگوں نے اس طرح کی اور بہت ساری ویڈیوز بنائی ہے. تو نیتن یاہو گیا کدھر؟ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ یورپ کے ایک ملک میں چھپا ہوا ہے, اور دعوے میں یہ کہا جاتا ہے کہ شاید جرمنی میں کہیں چھپا ہوا ہے. کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ہوائی جہاز کے اندر ٹریول کرتا رہتا ہے یا امریکہ چلا گیا ہے, اور کچھ سورسز یہ کہتے ہیں کہ وہ اسرائیل کے اندر ہی کسی بڑے خفیہ بنکر کے اندر موجود ہے. جبکہ بعض لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ نیتن یاہو کے گھر کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا اس میں وہ مارا گیا, اور کچھ اطلاعات یہ کہتی ہیں کہ وہ شدید زخمی ہے, اس کا علاج چل رہا ہے. اب آپ کچھ کہہ نہیں سکتے کہ بنجمن نیتن یاہو گیا کہاں پہ, لیکن جو ویڈیوز اس کی منظر عام پہ آ رہی ہیں, ان ویڈیوز پہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ تمام ویڈیوز آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہیں, یہ ویڈیوز ٹھیک نہیں ہیں. ایران نے ناظرین ایک وارننگ جاری کی ہے, اور ایران نے یہ بتایا کہ امریکی طیارہ بردار جو جہاز ہے, یہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ جو طیارہ بردار جہاز ہے یا جو بحری بیڑے تھے امریکہ کے, ان کی اہمیت کم ہوئی ہے یا بڑھ گئی ہے دنیا میں. بہت سارے ہتھیار آبسلیٹ ہو جاتے ہیں نا, یعنی وہ ہتھیار ماضی میں بڑے کارآمد تھے اور آج کے دور میں ناکارہ ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کے مقابلے میں ایسی چیزیں بن گئی ہیں کہ جہاں پہ وہ ہتھیار صرف بوجھ بن کر رہ جاتے ہیں. تو ایران نے کہا کہ امریکی طیارہ بردار بیڑا جو ہے اس کو مدد فراہم کرنے والی زمینی جتنی بھی فیسلٹیز ہیں یا تنصیبات ہیں ان کو اب ہم نشانہ بنائیں گے. اور یہ جو طیارہ بردار بیڑا ہے اس کا نام ہے USS جیرلڈ آر فورڈ. اس سے متعلق ایران نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کچھ عرب ملکوں میں تنصیبات ہیں جو اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہیں, اور وہ کہتے ہیں کمیونیکیشن میں ہو سکتا ہے, ریڈار میں ہو سکتا ہے, ہتھیاروں کے استعمال میں ہو سکتا ہے, کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہو سکتا ہے, یا وہاں پہ اس کی ری فیولنگ وغیرہ کی چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن جو بھی ہے وہ کہتے ہیں جی ہم اس کو نشانہ بنائیں گے, اور پہلے سے انہوں نے خبردار کیا کہ وہ یہ کرنے جا رہے ہیں. ناظرین, ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے, یہ امپورٹنٹ ہے. ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کیا کہا, یہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. انہوں نے اردو میں ٹویٹ کیا, نارملی وہ جو ٹویٹ کرتے ہیں وہ فارسی میں کرتے ہیں. انہوں نے کہا یہ بابرکت الہی اور روحانی دنوں میں اور گھڑیوں میں میں حکومت اور عوام پاکستان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے امریکہ اور صہیونی رجیم کی جارحیت کے مقابلے میں عوام اور حکومت اسلامی جمہوریہ ایران کے ساتھ اپنی یکجہتی اور حمایت کا بھرپور اظہار کیا. دیکھیں, ایران کی یہ بڑی کامیابی ہے کہ اگر انڈیا اور پاکستان اس لڑائی کے اندر نہ اترے, اور ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ بڑی کامیابی ہوگی کہ کسی طرح بھی انڈیا اور پاکستان اس لڑائی میں اتر جائیں. اب عالمی سطح پہ بار بار ایک خبر چلائی جاتی ہے, ابھی دوبارہ سے نیو یارک ٹائمز نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ محمد بن سلمان نے امریکہ کو یہ بار بار کہا کہ آپ اٹیک کریں ایران کے اوپر اور زیادہ بھرپور اٹیک کریں. یعنی وائٹ ہاؤس کے حکام کے حوالے سے نیو یارک ٹائم کی رپورٹ کے مطابق
صدر ٹرمپ جنگ کے دوران سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ بار بار رابطے میں ہیں، اور کئی حکام نے نیو یارک ٹائم کو بتایا کہ محمد بن سلمان ڈونلڈ ٹرمپ پر زور دے رہے ہیں کہ وہ ایران پر سخت حملے جاری رکھے۔ واشنگٹن پوسٹ نے پہلے